75 साल तारीख में पाकिस्तान की किसी सियासतदान ने नहीं पहुंचाया। अल्लाह ताला ऐसे लोगों से कौम को महफूज रखे। इन लोगों में शर्म और हया तो है ही नहीं, क्योंकि इन लोग तो इक़्तिदार के भूखे हैं, प्रोटोकॉल के लिए ये अपनी माँ बहनों का भी सौदा कर देते हैं। अल्लाह करे जो इनको फॉलो करने वाले हैं, जो इनको सपोर्ट करने वाले हैं, उनको शर्म आ जाए, लेकिन इन लोगों को शर्म नहीं आएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अली महमूद खान को तो आप जानते होंगे, पीटीआई का सीनियर रहनुमा है, बड़ी इज्जत कमाई है उसने पीटीआई में रह के। उसकी एक अदाकारी मेरे सामने आई है, बड़ा मशहूर एक उसका क्लिप है, और यकीन माने कि वो अदाकारी देख के मैं तो शाहरुख खान और आमिर खान को भी भूल गया कि सलमान खान क्या है। हमारे अली महमूद खान के सामने उनकी कोई हैसियत भी नहीं है। जो अदाकारी अली महमूद खान ने दिखाई है, और उस अदाकारी की वजह से अली महमूद खान ने बड़ी इज्जत कमाई है। ऐसे नहीं है कि फ्री में तो कुछ नहीं होता है। उसकी इतनी बेहतरीन अदाकारी की वजह से पीटीआई के हलकों में, पीटीआई की जितनी भी रहनुमा है, उनमें उसको इज्जत की निगाह से देखा जाता है। हर आदमी यही कहता है कि भी अली महमूद खान एक दीनी आदमी है, कुरान पाक का जिक्र करता है, अहादीस शरीफ सुनाता है, मजहबी आदमी है। तो मैं चाहता हूं कि पहले उसकी वो अदाकारी देखो, फिर उसके जो हकीकत है वो भी आप लोगों के सामने रखूंगा। उससे पहले मेरी गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। अब अली महमूद खान की वो अदाकारी देखो, वो क्या कहते हैं। जब दीन की बात इमरान खान करेगा, जब मध्य रियासत की बात इमरान खान करेगा, जब शरीफ सजाओं की बात इमरान खान करेगा, जब बच्चों से ज्यादती के मुलजमान को फांसी इमरान खान दिलवाएगा, जब खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीय्यीन की बात इमरान खान करेगा, जब दुनिया के सामने खातमुन नबीय्यीन की बात इमरान खान करेगा, जब दुनिया के सामने इस्लामोफोबिया की बात इमरान खान करेगा, तो फजल रहमान साहब को फिक्र है कि मैं फिर दीन किधर बेचूंगा। नाज़रीन, इन लोगों की जब हम ऐसी बातें सुनते हैं तो यकीन करके मैं अपने आप को ना गुनाहगार आदमी समझता हूँ, बहुत ज़्यादा गुनाहगार समझता हूँ। लेकिन ऐसे आदमियों के मुंह से ऐसी बातें सुनते हैं तो कसम से हम सोचते हैं कि यार इन लोगों को अल्लाह का खौफ बिल्कुल ख़त्म हो गया है, बिल्कुल इन लोगों में शर्म ही ख़त्म हो गई है। वाज़ेह झूठ बोल रहा है, जितने पार्लियामेंटेरियन हैं सबको मालूम है कि ये झूठ बोल रहा है, लेकिन उसके बात करने का अंदाज देखो, बड़ा इमोशनल होके, और बड़ा यानी कि कितना मुतासिर कुन उसने स्पीच की पार्लियामेंट में। सबको मालूम है, मीडिया को मालूम है झूठ बोल रहा है, पार्लियामेंटेरियन को मालूम है झूठ बोल रहा है, अली महमूद खान को मालूम है कि मैं झूठ बोल रहा हूं, लेकिन कौमी यूथ इसको समझती है कि बहुत अच्छी बातें कर रहा है। इन लोगों में तो मेरा ख्याल है शर्म और हया खत्म हो गई है। अल्लाह करे कि जो इनको मानने वाले हैं, जो इनको फॉलो करने वाले हैं, अल्लाह करे उनको शर्म आ जाए। हम तो इनके सामने सबूत रख रख के थक गए हैं। अब बात करते हैं अली महमूद इसकी हकीकत की। वो क्या कहता है, वो फजल रहमान को जवाब दे रहा था। हमारा फजल रहमान से कोई तल्लक नहीं है। फजल रहमान, पीटीआई, नून लीग, इनमें कोई फर्क नहीं है, सब एक ही चीज है। इसने बात की, इमरान खान को ये सच्चा आशिक रसूल और उम्मत मुस्लिमा का लीडर साबित करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ये समझ रहा था कि ये मेरी अदाकारी सब लोग इस हकीकत समझेंगे। तो इसने कहा है कि इमरान खान शरीफ सजाएं दिलवा रहा था, बच्चों के साथ ज्यादती करने वालों को ये सजाएं दिलवा रहा था। तो ये खत्म नबूवत की बात करता है, तो इसको वो एक मजहबी और एक दीनी आदमी साबित कर रहा था। तो और कहता है कि मौलाना फजल रहमान का क्या काम है। अब नाज़रीन, मैं आप लोगों के सामने रखता हूं कि एक तो इसने बात की है कि जो इमरान खान है वो खत्म नबूवत के ऊपर यकीन रखता है, इसने खत्म नबूवत के ऊपर काम किया है। तो मैं चाहता हूं कि जब नवाज शरीफ के दौर में खत्म नबूवत का कानून चेंज हो रहा था तो उस टाइम इमरान खान का क्या करदार था, पहले ये देखो। नीचे काम करे। 1 अरब 40 करोड़ किसने लिया? 1 अरब 40 करोड़ रुपया खान साहब ने खत्म नबूवत के लॉज को चेंज करने के लिए, जहांगीर तरीन साहब गारंटर थे उस एमओयू चेंज करने के लिए। जी हाँ, क्यों नहीं बोले? और चेंज से कानून चल रहा था। और हकीकत ये थी कि सेनेट के अंदर पीपल्स पार्टी ने और पीटीआई ने की वोट से वो कानून बना था। जो भी उसमें खराबियां थी वो पीपल्स पार्टी और पीटीआई की वोट से बनी थी। नाज़रीन, आप लोगों ने सुना है कि इसके ऊपर यह भी इल्जाम लगाया गया कि इसने 1 अरब 40 करोड़ रुपया खत्म नबूवत के कानून को चेंज करने के लिए इसने लिया है। और शायद खाकान अब्बासी भी कह रहे थे कि जब खत्म नबूवत के कानून में चेंजिंग हो रही थी तो पीटीआई भी हमारे साथ थी। शायद कौमी यूथ के लोग कुछ ये समझें कि यार ये तो मुखालिफ हैं, ये तो इमरान खान के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। तो मेरा उनके ऊपर सवाल है कि अगर आप लोगों की याददाश्त ठीक है, अगर लोग आप समझते हैं कि आप हक पे हैं,
تو جب ختم نبوت کے قانون چینجنگ ہو رہی تھی اور علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ دھرنا دے کے فیض آباد بیٹھے تھے اور ان کے اوپر جو ظلم اور بربریت ہو رہی تھی 15 16 17 دن گزر گئے تھے، اس ٹائم ایک بیان سنوا کے دکھا دو عمران خان کا کہ اس نے لبیک کے حق میں یا نون لیگ کے خلاف اس نے کوئی بات کی ہو، یا کسی پی ٹی آئی کی یوتھی نے کی ہو، یا سوشل میڈیا کے اوپر کسی نے بھی کی ہو، کسی نے نہیں کیا، بلکہ عمران خان نے خود تسلیم کیا ہے کہ جب ختم نبوت کا قانون چینج ہو رہا تھا تو میرے اوپر بہت زیادہ پریشر تھا کہ آپ باہر نکلو، لیکن میں نہیں نکلا۔ تو یعنی کہ یہ جو شاہد خاقان عباسی اور محسن رانجھا ان کی بات کو آپ چھوڑ ہی دو، تو عمران خان نے خود ہی ثابت کیا ہے کہ وہ ختم نبوت کا کتنا دفاع کرنے والا ہے۔ دوسری اس نے بات کی ہے کہ بھئی یہ بچیوں کے ساتھ زیادتی، میں 2-3 دن پہلے بلکہ کئی ویڈیو میں ویڈیو شیئر کر چکا ہوں، یہ اس میں اپنے ویڈیو میں میری کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ کلک شیئر نہ کروں کیونکہ پرابلم ہوتی ہے یوٹیوب کی طرف سے، تو میں نے کیا ہے کہ آپ لوگ جا کے یوٹیوب میں دیکھ سکتے ہو کہ معید پیرزادہ کے ساتھ انٹرویو ہوا ہے عمران خان کا جب موٹر وے کے اوپر لڑکی کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی۔ تو معید پیرزادہ نے کہا ہے کہ عمران خان کو کہ آپ چاہتے ہیں کہ ایسے لوگوں کو سرعام پھانسی ہو، آپ کی خواہش ہے تو آپ کیوں نہیں دیتے؟ تو عمران خان نے کہا ہے کہ میرا بھی دل کرتا ہے کہ ان کو سرعام پھانسی ہونی چاہیے، لیکن جب ہم نے اس پر کام کیا تو ہم کو معلوم پڑا کہ یورپی یونین اس کو پسند نہیں کرتی۔ اور یہ ہے اس کی حقیقت شرعی سطحوں کے بارے میں عمران خان کی خود موجود ہے۔ باقی ایک علی محمد خان پورا اس کو مذہبی ثابت کر رہا تھا، تو اب میں آپ لوگوں کے سامنے ایک اور بیان رکھتا ہوں علی محمد خان کا کہ جب یہ ان کا دور حکومت تھا تو یہ سینٹ میں اس کے اوپر اپوزیشن کی طرف سے ایک سوال ہوا کہ آپ کے دور میں مدرسوں کے اوپر پابندی لگی، آپ لوگ ریاست مدینہ کی باتیں کرتے ہو اور بڑے بڑے دیندار بنتے ہو، لیکن آپ کے دور میں مدرسوں کے اوپر پابندی لگ رہی ہے، کیوں پابندی لگ رہی ہے؟ تو اس ٹائم علی محمد خان نے کیا جواب دیا تھا، یہ بھی سن۔ وزیر مملکت علی محمد خان نے کہا کہ مدارس وزارت داخلہ نے خود بند نہیں کیے، اقوام متحدہ نے ان پر پابندی لگائی، جیسے جیسے مدارس کلیئر ہوں گے وہ کھل جائیں گے، حکومت خود مدارس کے نظام کو سپورٹ کرتی ہے۔ تو ناظرین آپ لوگوں نے سنا ہے کہ علی محمد خان کیا کہتا ہے کہ بھئی ہم نے پابندی نہیں لگائی ہے، اقوام متحدہ نے مدرسوں کے اوپر پابندی لگائی ہے، اقوام متحدہ ان کو کلیئر کرا دے گا تو ہم بھی مدرسے کھول دیں گے۔ تو یعنی کہ پاکستان میں، اسلامی جمہوریہ پاکستان میں عمران خان کے دور میں، امت مسلمہ کے لیڈر کے دور میں، سچے عاشق رسول کے دور میں پاکستان کے اندر مدرسوں کو اقوام متحدہ کلیئر کرے گا کہ کن مدرسوں میں تعلیم کیسی دی جا رہی ہے، کس میں کیسی دی جا رہی ہے۔ یعنی کہ اقوام متحدہ کہے گا کہ بھئی یہ مدرسہ آپ کا ٹھیک ہے تو پھر اس کو چالو رکھنا ہے، تو پھر خود اندازہ لگاؤ کہ وہ مدرسہ کیسے کام کرے گا۔ ناظرین یہ وہ لوگ ہیں، یہ اصل وجہ ہے جو ہم لوگ ان کے خلاف باتیں کرتے ہیں کہ ان لوگوں نے جتنا دین کو نقصان پہنچایا ہے نا، امت مسلمہ کا لیڈر ثابت کر کے، سچے عاشق رسول ثابت کر کے، عمران خان تو بھائی دیندار آدمی ہے، تو انہوں نے جتنا دین کو نقصان پہنچایا ہے 75 سالہ تاریخ میں پاکستان کی کسی سیاستدان نے نہیں پہنچایا۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے قوم کو محفوظ رکھے۔ ان لوگوں میں شرم و حیا تو ہے نہیں، کیونکہ ان لوگ تو اقتدار کے بھوکے ہیں، پروٹوکول کے لیے یہ اپنی ماؤں بہنوں کا بھی سودا کر دیتے ہیں۔ اللہ کرے جو ان کو فالو کرنے والے ہیں، جو ان کو سپورٹ کرنے والے ہیں، ان کو شرم آ جائے، لیکن ان لوگوں کو شرم نہیں آئے گی۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔